नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम ख़बरों के साथ आज के ख़बरनामे में देखिए, गुरुग्राम में नमाज़ जुमा का मामला। अब हिंदुत्व तंजीमों के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में जाने वाले मुस्लिम लीडर के ख़िलाफ़ ही दर्ज किया गया मुक़दमा। हिंदुस्तान में एक बार फिर बेकाबू होता जा रहा है कोरोना। 90,000 से ज़ायद नए केसेस रिपोर्ट। कई रियासतों में स्कूल बंद, पाबंदियाँ सख्त। इंतखाबी रियासतों में रैलियों को रद्द करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर। वज़ीर-ए-आज़म मोदी की सिक्योरिटी में चूक मामले में पंजाब हुकूमत ने तश्कील दी आला सतही जांच कमेटी। 3 दिन में रिपोर्ट पेश करने की दी गई हिदायत। सुप्रीम कोर्ट भी पहुंचा मामला, कल होगी सुनवाई। क्या वज़ीर-ए-आज़म मोदी की सिक्योरिटी में चूक अब बनेगा इंतखाबी मौजू? बीजेपी रहनुमाओं के साथ गोदी मीडिया भी मैदान में। नाज़रीन, बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। गुरुग्राम में नमाज जुमा के ख़िलाफ़ फ़िरका परस्त अनासिर कई महीनों से मुसलमानों के ख़िलाफ़ महाज खोले बैठे हैं और उन्हें नित नए हरबों से परेशान करने की कोशिश की जा रही है। हत्ता कि हुकूमत भी उन्हीं फ़िरका परस्तों के साथ खड़ी नज़र आ रही है। वहीं अब यह ख़बर सामने आई है कि साबिक़ रुकन असम्बली मोहम्मद अदीब, जिन्होंने नमाज जुमा के ताल्लुक़ से हो रही शरंगेज़ी के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर रखी है, उन्हीं के ख़िलाफ़ हिंदुत्व तंजीमों ने केस दर्ज करवा लिया है। हिंदू कारकुन की शिकायत पर फ़िरका वाराना हम आहंगी को बिगाड़ने की कोशिश करने और ज़मीन पर कब्ज़ा करने के इल्ज़ाम में उन पर FIR दर्ज की गई है। हालांकि रुकन असम्बली का कहना है कि उन्हें इस सिलसिले में कोई जानकारी नहीं है। उन्होंने कहा कि मुझे नहीं मालूम ये मामला क्या है। हम अमन और फ़िरका वाराना हम आहंगी की बात करने वाले हैं और जो लोग गोडसे की तारीफ़ करते हैं वही लोग हम पर इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म की सिक्योरिटी में चूक के मामले में पंजाब हुकूमत ने ज़रूरी वजाहती बयान जारी करने के बाद अब इस मामले की जांच के लिए आला सतही पैनल तश्कील देने का ऐलान किया है और ये कमेटी 3 दिनों में अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का पंजाब में होने वाला प्रोग्राम मनसूख होने के बाद वज़ीर-ए-आज़म का एक जुमला, जो कि कल उन्होंने कहा था कि CM से कह देना कि मैं ज़िंदा लौट आया, अब ये इंतखाबी मौजू बनता जा रहा है। बीजेपी बराह रास्त पंजाब हुकूमत पर इल्ज़ाम लगा रही है। बीजेपी इस मामले को रफ़ा दफ़ा नहीं करना चाहती। कल ही से ही जहां बीजेपी रहनुमा तरह तरह के बयानात दे रहे हैं, तो गोदी मीडिया ने भी कमान संभाल रखी है। मरकज़ी वज़ीर स्मृति ईरानी ने जारहाना अंदाज में कहा था कि कांग्रेस नरेंद्र मोदी से नफरत करती है। वहीं शाहनवाज हुसैन का कहना है कि कांग्रेस पार्टी ने गिरी हुई हरकत की है। उन्होंने कहा कि पंजाब हुकूमत ने एक बड़ी साजिश की थी, लेकिन आज वज़ीर-ए-आज़म मोदी के 130 करोड़ अवाम की दुआओं की वजह से वो महफूज है। वहीं गोदी मीडिया के स्टार एंकर सुधीर चौधरी की एक क्लिप वायरल हो रही है, जिसमें वो पंजाब हुकूमत से पाकिस्तान को बेहतर करार दे रहे हैं। हमेशा मुद्दों से भटकाने के लिए पाकिस्तान का सहारा लेने वाले एंकर ने आज भी पाकिस्तान का ही सहारा लिया, लेकिन अनोखी बात आज ये थी कि उन्होंने पाकिस्तान की ही तारीफ़ कर दी, जिसमें आपको समझ में आ जाना चाहिए कि ये मीडिया कभी भी कुछ भी कर सकता है, जिस पर आपको हैरान नहीं होना चाहिए। लेकिन वाकई अगर कोई सिक्योरिटी में कोताही हुई है तो फिर उसकी जाँच ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि ये मामला कौमी सलामती से जुड़ा हुआ है। 2015 में प्रधानमंत्री मोदी ने अचानक पाकिस्तान जाने का फैसला किया था, अचानक से, क्योंकि उस समय वहां के प्रधानमंत्री नवाज शरीफ की पोती की शादी थी और अचानक से मोदी पाकिस्तान में चले गए, वहां लैंड कर गए और नवाज शरीफ के घर पहुंच गए। पाकिस्तान में उन्हें जरा भी कहीं भी आने जाने में कोई समस्या नहीं हुई, कोई विरोध प्रदर्शन नहीं हुआ, कोई सिक्योरिटी थ्रेट नहीं हुआ, सुरक्षा में चूक नहीं हुई। तो हमसे तो पाकिस्तान बेहतर निकला कि हमारे अपने पंजाब में हम अपने प्रधानमंत्री के लिए एक रास्ता नहीं खोल सकते, अपने प्रधानमंत्री को एक सेफ पैसेज नहीं दे सकते अपने ही देश में। इससे तो पाकिस्तान बेहतर है और चन्नी से तो फिर नवाज शरीफ बेहतर साबित हुआ। नाज़रीन, बढ़ते हैं एक और खबर की तरफ। हिंदुस्तान में कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं और आज एक बार फिर बड़ा इजाफा दर्ज हुआ है। आज 90,000 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि 325 अफराद की जान चली गई है। वहीं कई रियासतों में इसके बाद पाबंदियों का ऐलान किया गया है। कई रियासतों में स्कूल बंद कर दिए गए हैं, कॉलेज बंद कर दिए गए हैं, तो कई तरह की पाबंदियां नाफिज कर दी गई हैं, लेकिन उसके बावजूद भी केसेस में इजाफा हो रहा है। वहीं यूपी में इंतखाबी रैलियों को रद्द करने का तकरीबन सभी पार्टियों ने फैसला किया है और अब ये मामला सुप्रीम कोर्ट भी पहुंच चुका है और सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त की गई है कि वो इस मामले में मुदाखलत करे और तमाम सियासी रैलियों को रद्द करे। वहीं कर्नाटक हुकूमत ने बुध के रोज़ रियासत के निजी अस्पतालों और प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों को हुक्म दिया है कि वो रियासत में कोविड के मामलात में इजाफे के पेश
پیش نظر فوری طور پر 30% بستروں کو محفوظ رکھیں اور انہیں تیار رکھیں۔ کورونا کی ایک ڈوز کے بعد دوسری ڈوز لینے کے لیے کئی ماہ کا گیپ رہتا ہے، لیکن اب بہار کے ایک بزرگ نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے کورونا ویکسین کی 11 خوراکیں لی ہیں اور انہیں اس سے بڑا فائدہ ہوا ہے۔ ان کے اس دعوے کی ویڈیو وائرل ہونے کے بعد اب جانچ کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ اس دعوے نے حفاظتی ٹیکوں کی مشق اور اس کے سنگین نتائج کا پتہ لگانے کے لیے موجود نظام پر خطرناک سوال اٹھائے ہیں۔ وہ ایک ویڈیو میں یہ کہتا ہوا نظر آیا ہے کہ یہ ایک امرت ہے اور جن تکالیف کا اسے پہلے سامنا تھا، جب جیسے کہ پیٹھ کا درد ہو یا دوسری کوئی بیماری ہو، اسے اس سے بھی چھٹکارا ملا ہے۔ جب اسے پوچھا گیا کہ اتنے شاٹ لینے میں وہ کیسے کامیاب ہوئے، مسٹر منڈل نے جواب دیا کہ انہوں نے رجسٹریشن کے لیے ایک ہی فون نمبر اور آدھار کارڈ کا استعمال کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کے پاس نگرانی کا کوئی نظام موجود نہیں ہے۔ چاہیے سرکار اچھا چیز نکالا ہے، کسی بھی ٹھونا یا کمر میں کی درد ہوتا ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ میں چل پھرنے میں وہ سمرتھ رہتے، درد ہوتا ہے وہ درد میرا ختم ہو گیا ہے، اور ساتھ ساتھ مجھے آکسیجن زیادہ ہو گیا ہے۔ سوستھ منوش کو آکسیجن ہونا چاہیے 100 سے کم نہیں۔ کرناٹک میں اقلیتی برادریوں، مسلمانوں، عیسائیوں کے خلاف نفرت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ آئے دن ہندوتوا تنظیمیں عیسائیوں کو نشانہ بنا رہی ہیں۔ اب چکمگلور کے کورگنڈو گاؤں میں ہندوتوا تنظیم بجرنگ دل اور وی ایچ پی کارکنان نے عیسائیوں کی مذہبی علامت سمجھے جانے والے صلیب کو ہٹانے کا مطالبہ کرتے ہوئے احتجاجی مارچ کیا، لیکن پولیس نے انہیں روک کر حراست میں لینے کے بعد رہا کر دیا۔ ہندوتوا تنظیموں کا کہنا ہے کہ یہ کراس غیر قانونی طور پر لگایا گیا ہے اور بعد میں جا کر یہاں چرچ بنے گا اور پھر یہ تبدیلی مذہب کا بھی مرکز بن جائے گا، اور اگر پولیس اور انتظامیہ اسے نہیں ہٹاتی تو پھر یہ کام ہندوتوا تنظیمیں کریں گی۔ تو ناظرین، یہ نفرتیں اب سیاسی پلیٹ فارم پر ہی نہیں بلکہ تعلیمی اداروں میں بھی یہ پروان چڑھ رہی ہیں۔ اڑپی سرکاری کالج میں حجاب کی اجازت دینے سے انکار کے بعد اب ایکلا پومپئی کالج میں مذہب بنام ہندوتو کی سیاست کا نمونہ دیکھنے کو ملا ہے۔ یہاں اب ہندو طالبات نے مسلم طالبات کے حجاب پہننے کی مخالفت کرتے ہوئے زعفرانی شال وہ پہنے نظر آئیں۔ ہندو طالبات کا کہنا تھا کہ وہ زعفرانی شال اس وقت تک نہیں اتاریں گی جب تک مسلم طالبات حجاب نہیں ہٹاتی ہیں۔ کالج کی انتظامیہ کو اس معاملے کا جب علم ہوا اور اس سلسلے میں میٹنگ بلائی گئی اور احتیاط کے طور پر جلد ہی دوپہر کو ہی ادارے کو بند کر دیا گیا تاکہ معاملہ اور نہ بڑھ پائے۔ یاد رہے کہ اس سے قبل بھی اڑپی اور چکمگلور کے کالجوں میں ایسے ہی مسائل دیکھنے کو ملے تھے، جبکہ وہیں اڑپی میں جو معاملہ پیش آیا تھا اس کے بعد کیمپس فرنٹ آف انڈیا نے احتجاج کی بات کہی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ اگر مسلم طالبات کو ان کے مذہب پر عمل کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی تو پھر وہ بڑے پیمانے پر احتجاج کریں گے۔ جمعرات کی صبح یعنی کہ آج سورت کے GIDC علاقے میں کیمیکل لے جانے والے ایک ٹینکر سے زہریلی گیس لیک ہونے سے 5 افراد ہلاک جبکہ دیگر 20 لوگوں کو اسپتال میں داخل کرایا گیا ہے۔ سورت کے سچن GIDC علاقے میں واقع ایک فیکٹری کے قریب کھڑے ایک کیمیکل ٹینکر سے زہریلی گیس نکلنے کی وجہ سے وہاں فیکٹری کے باہر جو 5 کارکن وہاں کھڑے تھے ان کی موت ہو گئی جبکہ کئی سارے زخمی ہو گئے جنہیں سول اسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ بڑھتے ہیں اب عالمی خبر کی طرف۔ بغیر کسی گناہ کے فلسطینی نوجوان کو جیل میں بند رکھنے کے خلاف احتجاج کے طور پر اس کی بھوک ہڑتال نے اثر کر دیا ہے اور اب اسرائیل اسے رہا کرنے پر مجبور ہو گیا ہے۔ 40 سالہ ہشام نے بغیر کسی الزام کے قید میں رکھے جانے کے خلاف اگست کے مہینے میں بھوک ہڑتال کا اعلان کیا تھا۔ ہشام مغربی کنارے کی رہائشی ہیں اور پیشے کے اعتبار سے تعمیراتی شعبے سے تعلق رکھتے ہیں۔ ہشام کو اس سے قبل بھی اسلامک جہاد سے تعلق کے شبے میں گرفتار کیا جا چکا ہے جبکہ اس بار بغیر کسی الزام کے انہیں قید کیا گیا تھا۔ ہشام کے وکیل نے بتایا ہے کہ رہائی کی تصدیق ہونے کے بعد ہشام نے اپنی 141 دن کی بھوک ہڑتال کو ختم کر دیا ہے۔ 141 دن کی یہ بھوک ہڑتال 2013 کے بعد سے اب تک کی طویل مدتی بھوک ہڑتال ہے جو کہ جیل میں کسی ملزم کی طرف سے کی گئی ہو۔ وہیں گزشتہ ہفتے ریڈ کراس کی بین الاقوامی کمیٹی نے جب قیدی کا جیل میں جا کر معائنہ کیا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ ہشام کی حالت انتہائی تشویشناک ہے اور موت کا خطرہ لاحق ہے، وہیں جس کے بعد اب اسرائیل نے اسے رہا کر دیا ہے۔ ناظرین، آج کی خبروں میں اتنا ہی۔
کل پھر ہوگی ملاقات مزید اہم خبروں کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیں. مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ fikrokhabar.com کا رخ کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہماری ویڈیو اور کو اگر آپ کو پسند آتی ہے تو آپ اسے لائک اور شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنے کمنٹ ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.